अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज आप सभी के लिए एक खूबसूरत लड़की और नमाज का बड़ा ही अजीब व गरीब करिश्मा लेकर आया हूँ, जिसको सुनने के बाद यकीनन आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। दोस्तों, मैं इस वाक़े की तस्दीक नहीं करता, लेकिन दोस्तों ये वाक़या महज आप सभी को मैं इबरत के तौर पर सुना रहा हूँ, इसीलिए वीडियो को ज़रूर आखिर तक देखिएगा। दोस्तों, आपको बता दूँ, किसी गाँव के अंदर एक बहुत ही ज़्यादा हसीन और जमील खूबसूरत लड़की रहा करती थी। जो उसको देखता वो उसको देखता रह जाता। लेकिन दोस्तों, वो जो लड़की थी वो गरीब थी और इसीलिए माँ बाप ने उसे चाहे कुछ दिया हो या ना दिया हो, लेकिन दीन यानी इस्लाम की तालीम उसे दी थी। इसीलिए वो जो लड़की थी जितनी ज़्यादा खूबसूरत और हसीन और जमील थी, उससे कहीं ज़्यादा वो परहेज़गार भी थी और अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए हर वक्त इबादत में लगी रहा करती थी। दोस्तों, वो एक वक्त की नमाज को भी नहीं छोड़ती थी। आप सभी को बता दूं, खूबसूरत होने की वजह से उसके घर एक अमीर लड़के का रिश्ता आता है। ऐसे में उस लड़की के जो माँ बाप होते हैं वो बहुत ज़्यादा खुश होते हैं कि हमारी बेटी जो है वो बड़ी जगह पर जा रही है, बड़े लोगों में जा रही है, तो उसको बहुत ज़्यादा इज्जत मिलेगी। इन लोगों के पास ढेर सारा पैसा है, तो किसी भी चीज़ की कमी पेश नहीं आएगी। ऐसे में दोस्तों, आप सभी को बता दूं, लड़की के ना चाहते हुए भी उस लड़के से अपनी बेटी की शादी कर दी। दोस्तों, आपको बता दूं, वो जो लड़का था वो बड़ा ही बदकार था और ऐसे में उसे अल्लाह की ज़ात के ऊपर ज़रा भी यकीन नहीं था। इसीलिए जब वो अपनी बीवी को देखता नमाज पढ़ते हुए तो उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता। वो अपनी बीवी को हमेशा से नमाज पढ़ने से रोका करता था। ऐसे में दोस्तों, बीवी जो थी वो किसी भी हालत में जो थी वो नमाज को नहीं छोड़ा करती थी, चाहे उसके ऊपर उसका शौहर कितना ही जुल्म व ज़्यादती करे। दोस्तों, शौहर को उसकी इबादत देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आने लगा और ये गुस्सा दिन ब दिन बढ़ता ही चला गया। ऐसे में शौहर के दिल में ये बात आई कि मैं इसके ऊपर नमाज की वजह से ही इल्ज़ाम लगाऊंगा ताकि ये नमाज छोड़ दे। एक दिन की बात है कि ये जो अमीर शख्स होता है वो एक बहुत ही ज़्यादा कीमती हीरा जो है वो अपनी बीवी के पास लाकर देता है और कहता है कि इसे छुपा के रख दो, 2 से 4 दिन के बाद मैं तुमसे वापस ले लूँगा। मेरे प्यारे दोस्तों, बीवी जो होती है उसे अंदाज़ा नहीं होता कि मेरा शौहर जो है वो चाल चल रहा है, उसके दिल में शैतानी वसवसा है और वो मुझे ही फंसाना चाहता है। इसीलिए उसने एक जगह पर जाकर उस हीरे को छुपा दिया और जिस जगह पर बीवी ने छुपाया था वो जगह जो है वो शौहर को मालूम थी। दोस्तों, 2 से 3 दिन गुजरे। ऐसे में लड़की जो थी वो अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए नमाज और इबादत में लगी रही। दोस्तों, इस शख्स का जो गुस्सा था वो और ज़्यादा बढ़ता चला गया और आखिरकार इसने ये फ़ैसला किया कि मैं उस हीरे को चुरा लेता हूँ और इसके ऊपर चोरी का इल्ज़ाम लगा दूँगा और कहूँगा कि तमाम चीज़ें तुम्हारी नमाज की वजह से ही हुई है। दोस्तों, आपको बता दूँ, शौहर जो था वो छुपकर उसी जगह पर गया और वहाँ से वो कीमती हीरा निकाल लिया और उसके बाद अपनी बीवी के पास आया और आकर कहने लगा कि वो जो 2 से 3 दिन पहले मैंने तुम्हें कीमती हीरा दिया था वो हीरा मुझे ला कर दो। ऐसे में दोस्तों, बीवी को नहीं मालूम था कि मेरे शौहर ने उस जगह से उस कीमती हीरे को निकाल लिया है। दोस्तों, बीवी जो थी वो उसी जगह पे जाती है, वहाँ जाके तलाश करती है। लाख कोशिशों के बाद भी वो जो कीमती हीरा था वहाँ पे रखा हुआ वो उसे नहीं मिलता है। अब ये बीवी जो थी वो परेशानी के आलम में आ गई, क्योंकि शौहर जो है वैसे ही उसके ऊपर नमाज को लेकर तशद्दुद करता है। अब तो शौहर को मौका मिल जाएगा और वो मुझे इबादत से रोक देगा। ऐसे में दोस्तों, आपको बता दूं, बहुत ज़्यादा कोशिशों के बाद भी जब हीरा नहीं मिलता तो हार पछता कर वो अपने शौहर के पास आती है और कहती है कि मुझे वो कीमती हीरा नहीं मिला, ना जाने कहाँ चला गया। शौहर जो था वो जलाल में आ गया और वो अपने आप ही कहने लगा कि मुझे पता है कि ये तमाम चीज़ें क्यों हुई, वो हीरा चोरी क्यों हुआ। दरअसल तुम लापरवाही करती हो और हर वक्त नमाज में लगी रहती हो, तुम हर वक्त नमाज में खोई खोई सी रहती हो, इसीलिए किसी ने मौके का फ़ायदा उठा लिया और उस हीरे को चुरा लिया। ये तुम्हारी लापरवाही की वजह से हुआ है, इसीलिए तुम ही इसकी ज़िम्मेदार हो और तुम्हारी नमाज ही इस चीज़ की ज़िम्मेदार है। इसीलिए तुम्हें जो करना है अब करो, चाहे तुम ज़मीन को फाड़ो या आसमान से तोड़ के लाओ, लेकिन अब वो मुझे हीरा चाहिए ही चाहिए, चाहे इसके लिए तुम अभी से लेकर रात
رات تک نماز کی ادائیگی کرتی رہو، لیکن اگر شام تک وہ مجھے ہیرا نہیں ملا تو اس کا انجام بہت برا ہوگا۔ دوستوں آپ کو بتا دوں، اب بیوی جو تھی وہ بہت زیادہ پریشانی کے عالم میں آ گئی، لیکن اسے اللہ کی ذات کے اوپر یقین بھی تھا۔ دوسری جانب شوہر جو تھا وہ گھر سے باہر نکل گیا، اسے معلوم تھا کہ وہ جو قیمتی ہیرا ہے وہ تو میرے پاس ہی ہے، اور اسی لیے دوستوں وہ سیدھا سمندر کے کنارے نکل گیا۔ دوستوں ابھی وہ سمندر کے کنارے چل ہی رہا تھا کہ تبھی اچانک اس کی جیب سے وہ جو قیمتی ہیرا تھا وہ اچھل کر سیدھا سمندر کے کنارے جا گرا۔ ایسے میں اچانک ہی سمندر کی ایک تیز لہریں آئی اور وہ اس ہیرے کو سمندر میں لے گئی۔ میرے پیارے دوستوں دوسری جانب وہ جو لڑکی تھی اب وہ بہت پریشانی کے عالم میں تھی، لیکن جتنا وہ پریشان تھی اس سے کہیں زیادہ اسے اللہ کی ذات کے اوپر یقین بھی تھا، اسی لیے اس نے مصلی بچھایا اور وہ سجدہ ریز ہو گئی اور زاروں قطار رونے لگی اور کہنے لگی کہ اے میرے مولا میں آج بہت پریشانی میں آ گئی ہوں، اور میرا شوہر جو ہے وہ نماز کو لے کر ہی تانا دے رہا ہے کہ میں نے نماز پڑھی، اسی وجہ سے یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں، اس لیے میرے مولا تو آج میری لاج رکھ لے، اگر آج وہ ہیرا نہ ملا تو آج کے بعد میرا شوہر مجھے کبھی نماز نہیں پڑھنے دے گا۔ ایسے میں دوستوں زاروں قطار روتی جاتی تھی، اور پھر دوستوں ہم سبھی جانتے ہیں کہ جب دل سے آہ نکلتی ہے تو اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ آپ کو بتا دوں اللہ کی رحمت کو جوش آ گیا، اور اچانک ہی سمندر میں وہ جو ہیرا گر گیا تھا اس ہیرے کو ایک مچھلی نے نگل لیا۔ دوسری جانب تبھی اس شوہر کے دل میں یہ بات آئی کہ آج میں اپنے گھر مچھلی لے کے چلتا ہوں، آج میرا مچھلی کھانے کا بہت من ہے۔ ایسے میں دوستوں وہ مچھوارے کے پاس گیا، اور مچھوارے نے جیسا ہی سمندر میں جال ڈالا وہی مچھلی جس نے ہیرے کو نگل لیا تھا وہ جال میں پھنس گئی، اور اس کے بعد مچھوارے نے وہی مچھلی اس شخص کو دے دی۔ ایسے میں دوستوں شوہر خوشی خوشی جو تھا وہ اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گیا، وہ دل میں آج بہت خوش تھا کہ آج میں اپنی بیوی کو نماز کو لے کر بہت زیادہ تانے دوں گا اور آج کے بعد وہ نماز نہیں پڑھے گی۔ ایسے میں دوستوں فوراً ہی وہ گھر پہنچا اور اپنی بیوی سے کہنے لگا کہ اب تک وہ قیمتی ہیرا نہیں ملا، تو ایسے میں بیوی جو تھی وہ زاروں قطار رو رہی تھی اور کہنے لگی کہ اب تک تو نہیں ملا ہے، لیکن دوستوں ایسے میں شوہر نے یہ بات کہی کہ مجھے وہ قیمتی ہیرا آج ہی چاہیے، لیکن اس سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ تم یہ مچھلی بنا کر مجھے کھلاؤ۔ دوستوں بیوی کی آنکھوں میں آنسو تھے اور ایسے میں وہ مچھلی بنانے کے لیے چلی گئی۔ دوستوں جس وقت وہ مچھلی کے پیٹ کو چیرتی ہے تبھی اچانک وہ قیمتی ہیرا جو ہے وہ اس کی آنکھوں کے سامنے آ جاتا ہے۔ اب ایسے میں دوستوں یہ عورت جو تھی یہ بہت ہی زیادہ خوشی سے مچل جاتی ہے اور کہتی ہے کہ یقیناً یہ نماز کا ہی کرشمہ ہے کہ وہ جو ہیرا تھا وہ مجھے مچھلی کے پیٹ سے ملا، لیکن یہ کیسے ممکن ہے؟ یقیناً ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر شے کے اوپر قادر ہے۔ دوستوں فوراً ہی وہ اپنے شوہر کو بلاتی ہے اور ایسے میں وہ قیمتی ہیرا جو ہے وہ اپنے شوہر کو دے دیتی ہے۔ شوہر کے تو پیروں تلے زمین کھسک جاتا ہے کہ ایسا کیسے ممکن ہے کہ یہ ہیرا جو ہے وہ مچھلی کے پیٹ سے نکلے، جبکہ وہ ہیرا تو میری جیب میں تھا۔ ایسے میں دوستوں آپ کو بتا دوں جب شوہر نے اپنی جیب کو چیک کیا تو وہ ہیرا اسے نہ ملا، تو ایسے میں وہ شخص جو تھا وہ سمجھ گیا کہ یقیناً یہ نماز کا ہی کرشمہ ہے، اللہ اپنے نیک بندوں کی حفاظت فرماتا ہے، اور ایسے میں وہ فوراً ہی توبہ کر لیتا ہے اور وہ بھی راہ حق پر آ جاتا ہے، اور موقع پر ہی دونوں مل کر نماز شکرانہ ادا کرتے ہیں۔ تو دوستوں آپ کو آج کا یہ واقعہ کیسا لگا آپ ہمیں ضرور کمنٹ کر کے بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، اور اگر اب تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجیے گا۔ دوستوں میں پھر ملاقات کروں گا آپ لوگوں سے ایک نئی اور پیاری ویڈیو میں، جب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔